ईरान और अमेरिका के दरमियान मुज़ाकरात में पाकिस्तान के किरदार का मामला। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत आला सतह इजलास में आला अस्करी क़यादत, विफाकी वज़रा और आला हुकाम की शिरकत। ज़रा ये बताते हैं कि जंग ख़त्म कराने के लिए पाकिस्तान की सफारती काविशों पर गौर किया गया। खलीजी जंग के तस्फिये के लिए पाकिस्तान में मुज़ाकरात की मेज़बानी पर गौर। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार की पाकिस्तान की सफारती काविशों पर ब्रीफिंग। वज़ीर आज़म की मुज़ाकरात की मुमकिना मेज़बानी के लिए ज़रूरी इक़दामात की हिदायत। इसी पर बात करेंगे, अपने नुमाइंदे उस्मान खान ने हमें ज्वाइन कर लिया है। उस्मान, बहुत अहम बैठक, क्या तफसील है? जी बिल्कुल, मामला बहुत अहम और हसास नौयत का है और पाकिस्तान का जो इस वक्त आलमी उफ़क़ पर किरदार है, उसी मामले के ऊपर ये आला सतह का इजलास वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत हुआ है, जिसमें आला अस्करी क़यादत, वफ़ाकी वज़रा और आला हुकाम ने शिरकत की है। पाकिस्तान की इस वक्त जो सफारती कोशिशें हैं खलीजी जंग को ख़त्म कराने के लिए, उसके ऊपर मशावरत भी की गई है और गौर भी किया गया है। इजलास में खलीजी जंग के तस्फिये के लिए पाकिस्तान में मुज़ाकरात की जो मेज़बानी का मामला है, उसके ऊपर भी उसका जायज़ा लिया गया और नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार की जानिब से पाकिस्तान की जो अब तक की सफारती कोशिशें हैं, उसके ऊपर शुरा को ब्रीफ किया गया है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने मुज़ाकरात की वो मुमकिना मेज़बानी है, अगर वो ऐसा मौका आता है तो उसके लिए जो भी इक़दाम करने पड़ेंगे, उसके लिए वज़ीर आज़म ने हिदायत की है कि ज़रूरी इक़दाम किए जाएँ और पाकिस्तान खित्ते में अमन इस्तेहकाम के लिए सफारती कोशिशों को जारी रखेगा। वज़ीर आज़म ने इस अज़म का इज़हार किया है। जो ब्रीफिंग दी गई है, उसमें नायब वज़ीर आज़म ने शुरा को बताया कि मिस्र, तुर्की और दीगर ममालिक के वज़राए ख़ारिजा के जो राब्ते हुए हैं और जो मशावरत हुई है, उस हवाले से आगाह किया गया। वज़ीर आज़म ने भी कहा कि अफ्रीकैन के रज़ामंद होने की सूरत में पाकिस्तान मुज़ाकरात के लिए तैयार है। तनाज़े के हल के लिए पाकिस्तान के कलीदी किरदार को आलमी सतह पर तस्लीम करना खुशाइंद है और इसी हवाले से वज़ीर आज़म जो है आज ऐवान सदर भी जाएंगे और वहाँ पर सदर आसिफ अली ज़रदारी से मुलाकात होगी, जिसमें तमाम तर सूरत हाल का तफसील से जायज़ा लिया जाएगा और मुशावरत की जाएगी। बिल्कुल सही है, इस पर आप तफसीलन आगाह कर रहे थे। हमें ज्वाइन कर चुके हैं सीनियर एंकर पर्सन नदीम मलिक साहब भी, उनको शामिल गुफ्तगू करते हैं। नदीम साहब, पाकिस्तान की सिफारती कोशिशें तो हम देख रहे हैं कि मुसलसल जारी है, लेकिन इन मुज़ाकरात में पाकिस्तान का किरदार कितना अहम साबित हो सकता है, क्या समझते हैं आप? देखिए, पाकिस्तान ने इस तमाम तनाज़े में एक जो पाकिस्तान की बहुत ही कलीदी हैसियत है, उसके अंदर एक और मुनफरद बात यह है कि पाकिस्तान ईरान से भी बात कर सकता है, अरब ममालिक से भी बात कर सकता है, सऊदी अरब के साथ हमारा डिफेंस पैक्ट है और बाकी भी जितने रीजनल कंट्रीज हैं, जिसमें यूएई है, कतर है, बहरीन है, ओमान है, उनसे हमारे बहुत अच्छे मरासम हैं। इसी तरीके से अमेरिका के साथ पाकिस्तान के ताल्लुकात बहुत अच्छे हैं, बल्कि ट्रंप इंतजामिया जो है वो तो बेशतर मौके के ऊपर कोई भी इवेंट होता है तो उसमें वो त्यारे गिरने का जब भी वाक़या जिक्र करते हैं तो उसमें पाकिस्तान के वज़ीर आज़म का भी और फील्ड मार्शल का भी ट्रंप साहब बार बार नाम लेकर जिक्र करते हैं। तो ये जो मुनफरद हैसियत है पाकिस्तान की इस वक्त के हम तमाम रीजनल प्लेयर से बात कर सकते हैं, उसका सबसे बेहतरीन इस्तेमाल यही है कि इस जंग को आगे फैलने से रोकने के लिए पाकिस्तान एक मौसर किरदार अदा करे और ना सिर्फ अमेरिका और ईरान के दरमियान बातचीत का रास्ता खोला जाए, इसके साथ ही साथ जो अरब ममालिक हैं, खास तौर पर सऊदी अरब और ईरान की अगर कोई बैक चैनल के साथ इनके ताल्लुकात के अंदर बेहतरी लाने की पाकिस्तान कोशिश कर सकता है, तो वो भी एक बहुत ही अहम और बहुत ही कामयाब सफारतकारी होगी। इस्लामाबाद के अंदर बैठ के ना सिर्फ अमेरिका और ईरान के मुज़ाकरात हो रहे हों, बल्कि ऑन दी साइड लाइन्स पाकिस्तान एक एडिशनल रोल अदा करे और अरब ममालिक और ईरान के ताल्लुकात में जो बहुत तलखी है उसमें भी कमी लाने की कोशिश करे, तो पाकिस्तान का रोल निखर कर पूरी दुनिया के सामने आ जाएगा कि पाकिस्तान अपने दोस्त ममालिक और ब्रादर मुस्लिम कंट्रीज के दरमियान जो ताल्लुकात की बेहतरी और जंगों के खात्मे और अमन लाने के लिए क्या किरदार अदा कर सकता है, तो पाकिस्तान की अहमियत उससे उजागर होकर दुनिया के सामने आएगी। बिल्कुल मलिक साहब, अब इस बात के बारे में भी कोई शक नहीं रह गया ना कि पाकिस्तान तो हमेशा से अमन ही चाहता है और अगेन पाकिस्तान फिर से हॉट फेवरेट बना हुआ है पूरी दुनिया के लिए। फाइनेंशियल टाइम्स हो जाए, रॉयटर्स हो जाए, इस बात का दावा कर रहे हैं कि पसे पर्दा बैक चैनल्स पे जो राबते हुए हैं उसमें पाकिस्तान का या इस्लामाबाद का हम कह सकते हैं बहुत बड़ा किरदार है। तो अब आपको क्या लगता है, अल्लाह करे कि ऐसा हो जाए, क्योंकि खित्ते की बेहतरी के लिए भी यही ज़रूरी है कि ये जंग थम जाए। आपको लगता है कि ईरान की तरफ से जो लीडरशिप अब है वो कुछ शराइत रखेंगे सामने और उन शराइत को मनवाने की कोशिश की जाएगी और अमेरिका उन शराइत को मानेगा? देखिए, एक चीज तो ईरान को यकीनन मनवानी चाहिए, वो ये है कि ये जून में इन्होंने वो ऑपरेशन मिडनाइट हैमर के नाम से इसराइल और अमेरिका ने दोनों ने मिलकर ईरान की एटमी तनसीबात के ऊपर हमला किया था। तो जून के बाद अब दोबारा हमला करने चलेंगे। उस वक्त इन्होंने दावा किया था हमने उसका एटमी प्रोग्राम तबाह कर दिया, अब ईरान एटमी हथियार नहीं बना सकता। अब ट्रंप साहब ने फिर और इसराइल ने फिर दावा कर दिया कि वो एटमी हथियार बनाने वाला था, हमने फिर हमला कर दिया। तो ये बेसिकली इसराइल के इस इलाके के अंदर जो ग्रेटर इसराइल के अज़ाइम है उनकी तकमील के लिए इस इलाके में 2-3 ही मुल्क हैं जो उसकी आंख में खटकते हैं। पहले नंबर पर अभी ईरान के ऊपर हमलावर हो रहे हैं, ईरान से फारिग होंगे तो कल
ترکی کی طرف، سعودی عرب کی طرف یا پاکستان کی طرف دیکھنے لگ جائیں گے تو ایران کو ایک شرط ضرور سامنے رکھنی چاہیے کہ اب آپ نے حملہ کیا ہے، آئندہ آپ یہ حرکت نہیں کریں گے، اس کے اوپر ان جو بھی ایگریمنٹ ہے پوری بین الاقوامی برادری کے سامنے ہونا چاہیے. اور یونائٹڈ نیشنز کے چارٹر کی خلاف ورزی کرتے ہوئے امریکہ نے اور اسرائیل نے ایران کے اوپر دونوں حملے کیے ہیں، تو اس کے اوپر کچھ نہ کچھ گارنٹیز ہونی چاہیے کہ یہ حرکت دوبارہ نہیں ہوگی، کیونکہ 9-10 کروڑ کی آبادی کا ملک ہے، وہاں جاتے ہیں، بمباری کرتے ہیں اور تباہ کر کے آ جاتے ہیں، تو یہ تو قابل قبول حرکت نہیں ہے. تو اس کے لیے پاکستان اور جو دیگر ممالک ہیں ان ساروں کو ایک رول ادا کرنا چاہیے اور امریکہ سے گارنٹیز مانگنی چاہیے کہ آپ دوبارہ 6 مہینے بعد پھر یہ ایسی حرکت نہیں کریں گے. ایران کے اینڈ کے اوپر جو بین الاقوامی برادری کی تشویش ہے ان کے نیوکلیئر پروگرام کے حوالے سے، نیوکلیئر پروگرام کے حوالے سے جو لاسٹ راؤنڈ تھا اس کے اوپر پاکستان کے وزیر خارجہ اور نائب وزیر اعظم یا اسحاق ڈار صاحب انہوں نے جو چیز بیان کی تھی اس کے مطابق چائنا، امریکہ اور ایران کے درمیان براڈلی ایک انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ ہو گئی تھی کہ جو نیوکلیئر انریچمنٹ کا ان کا پروگرام ہے اس کو وہ بہت ایڈوانس لیول پہ نہیں لے کے جائیں گے، بلکہ بالکل بیسک جو سول نیوکلیئر یوز کے لیے ان کی ریکوائرمنٹ ہے 3.67% انریچمنٹ، وہاں پہ اس کو فریز کر دیا جائے گا. تو اس کے اوپر ایک انڈرسٹینڈنگ ایران کو کر لینی چاہیے، لیکن بیونڈ دیٹ اس کو اپنے تحفظ کے لیے، اپنی سالمیت برقرار رکھنے کے لیے جو میزائل چاہیے، جو دوسرا اکوپمنٹ چاہیے، اس کے اوپر کوئی شرائط نہیں عائد ہونی چاہیے. یہ تو ہر ایک آزاد ملک کا حق ہے، اپنے دفاع کے لیے جو ہتھیار اس کو چاہیے وہ لے سکتا ہے، وہ ایران کو بھی اتنا ہی حق حاصل ہے. اور ندیم صاحب اب تو جیسے کہ ہم بات کر رہے ہیں اور یہ سوال بھی مہک نے کیا، اس کے دوران ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں کچھ خبریں ایرانی میڈیا کی طرف سے یہ سامنے بھی آ رہی ہیں کہ کچھ اسٹریٹجک شرائط انہوں نے پیش کی ہیں ایران نے، جس میں کچھ اہم باتیں جیسے کہ آپ بھی ذکر کر رہے ہیں کہ سب سے پہلے تو ایک تو جنگ دوبارہ شروع نہ کی جائے، پھر خطے میں جو موجود امریکی فوجی اڈے ہیں ان کی بندش کی بات بھی کی گئی ہے، پھر خاص طور پر جب آبنائے ہرمز کی بات ہو رہی ہے تو اس حوالے سے بھی کنڈیشن سامنے آئی ہے کہ ایک نیا قانونی نظام نافذ ہونا چاہیے اس کے لیے. جو دو چیزیں ہیں، ایک تو جو عرب ممالک ہیں وہ جنہوں نے اڈے دے رکھے ہیں امریکہ کو، وہ شاید خود بھی وہ اڈے خالی کروانے کے موڈ میں نہیں ہے. یہ والی بات شاید ایران کی جو ہے وہ کوئی کنسیڈر نہیں کرے گا، امریکہ بھی نہیں مانے گا، کیونکہ اس میں جو واٹر ویز ہیں وہ بین الاقوامی تجارت کے لیے، خاص طور پر آئل کی تجارت کے لیے بہت اہمیت کے حامل ہے. تو ایران اس کو مطالبے کے طور پر تو سامنے رکھ سکتا ہے، لیکن ماننے گا کوئی نہیں، کیونکہ جو علاقے کے ممالک ہیں وہ خود جنہوں نے اڈے دے رکھے ہیں وہ خود خالی کروانے پہ تیار نہ ہوں گے، تو دوسرا کیسے کوئی زبردستی کر سکتا ہے. جو اسٹریٹ آف ہارمز ہے اس کے حوالے سے ایران کے پاس ایک بہت ہی لیوریج موجود ہے اور بڑا پاورفل پوزیشن میں ہے ایران. ابھی بھی جو پورا بین الاقوامی اکنامک کرائسس ہے اس کے اندر وہ اسٹریٹ آف ہارمز کی بندش جو ہے اس نے ایک پوری دنیا کے اندر بھونچال پیدا کر دیا ہے انرجی مارکیٹ کے اندر. تو لگتا یہ ہے کہ ایران کی آئندہ کے لیے اسٹریٹجی ہوگی کہ وہ مینج کرے اس تمام ٹریڈ کو جو اسٹریٹ آف ہارمز سے گزرتی ہے، اس کے اوپر وہ کوئی لیوی بھی لگا سکتے ہیں، لیکن اس کی اجارہ داری ایران اپنی برقرار رکھنا چاہے گا. امریکہ اس چیز سے یقیناً گریز چاہے گا. کل بھی ٹرمپ نے کہا ہے کہ ابنائے ہرمز کا جو کنٹرول ہے وہ ایران اور امریکہ مشترکہ طور پر سنبھال سکتے ہیں. ایران اس پہ کبھی آمادہ نہیں ہوگا، ایران کا وہ علاقہ ہے، ایران کہے گا یہ ہمارا علاقہ ہے، آپ کون ہو بھائی، یہاں سے نکلو. تو یہ ایک تنازع ہوگا جس کو سارٹ آؤٹ کرنے کے لیے دونوں کو بیٹھ کے مذاکرات کرنے چاہیے، اور پاکستان، سعودی عرب، ترکی، قطر، ان سارے ممالک کو رول ادا کرنا چاہیے کہ کوئی ایک جو ایکسیپٹیبل ایگریمنٹ ہے جس سے بین الاقوامی تجارت بھی چلتی رہے اور ایران کے مفادات کا تحفظ بھی ہو، اس کی روشنی میں ایک ایگریمنٹ جو ہے وہ اس کو اپنی شکل دی جا سکے. ایگزیکٹلی ملک صاحب، بڑا ضروری ہے یہ، کیونکہ ہم پہلے دیکھتے تھے کہ خطے میں جب کوئی جنگ ہوتی تھی تو یا تو ٹرکی کی طرف دیکھا جاتا تھا یا پھر قطر کی طرف دیکھا جاتا تھا. الحمدللہ ہمارے لیے تو بڑا ایک اچھا سائن ہے کہ اسٹریٹجیکلی جو ہے وہ ہماری اہمیت بہت زیادہ اب دنیا میں بڑھ گئی ہے، کیونکہ ظاہری سی بات ہے کہ امریکہ نے بھی ہماری طرف دیکھا اور پھر ایران نے بھی ہم پہ ٹرسٹ کیا ہے. مجھے یہ بتائے گا کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کیا مس کیلکولیٹ کر گئے ایران کی پاور کو؟ انہیں یہ لگ رہا تھا کہ ریجیم چینج کرنے کا جو ان کا خیال ہے یا جو ان کی ٹیکنالوجی کو ختم کرنے کا خیال ہے اس کے بعد ایران جو ہے مکمل طور پہ تبدیل ہو جائے گا، اور یہ دونوں اہداف وہ غالباً حاصل بھی نہیں کر سکے. تو مس کیلکولیشن تھی ڈونلڈ ٹرمپ کی. دیکھیے، ایک برطانوی اخبار نے اس کے اوپر ہیڈ لائن شائع کی تھی چند ہی روز پہلے، آئی تھنک ٹیلی گراف میں تھی، کہ مدر آف آل مس کیلکولیشن. وہ بالکل انہوں نے صحیح ہیڈ لائن لگائی تھی. اس کے اوپر نیتن یاہو نے ٹرمپ کو اپنے مقاصد کے لیے استعمال کیا. نیتن یاہو نے امریکہ کو یہ کہانی بیچی تھی کہ جیسے ہی آیت اللہ علی خامنائی ان کو آپ اقتدار سے ہٹائیں گے تو جو ان کے مخالف گروپ ہیں وہ سڑکوں پہ نکل آئیں گے اور وہاں رجیم چینج ہو جائے گا. وہ ایران نے اس کے بعد پوری یونٹی دکھائی ہے. آیت اللہ علی خامنائی کی شہادت کے بعد انہوں نے امریکہ اوپر بمباری بھی کر رہا ہے تو انہوں نے اپنے جو بھی سیٹ اپ ان کا باقی بچا کچا تھا اس کے خلاف وہ سڑکوں پہ یہ کہہ کے نہیں نکلے کہ اس کو گرا دیا جائے. وہ اپنی یونٹی انہوں نے برقرار رکھی ہے. ایرانی قوم کی اگر وہ پرانی تہذیب آپ دیکھیں تو وہ سینکڑوں سال پرانی تہذیب ہے.
उन्होंने अपनी उन रवायात को बरकरार रखा। उनके अंदर इख्तलाफात हैं, ये नहीं है कि पूरी कौम 100% मुतफिक है, लेकिन वो अमेरिका और इसराइल की जारियत के मुकाबले में मुतहिद है। ये ऐसे ही है कि जैसे इंडिया ने पाकिस्तान पर हमला कर दिया था तो उसका भी ख्याल ये था कि यहाँ बहुत से सियासी इख्तलाफात हैं, तो लेकिन 25 करोड़ पाकिस्तानी कौम इंडिया के मुकाबले में इकट्ठी थी, किसी ने दूसरी आवाज नहीं निकाली, सारी कौम यूं यकजा थी। और पाकिस्तान की अहमियत भी पूरी दुनिया में उसी मार्के के बाद, मार्का हक के बाद ही पूरी दुनिया के सामने आई है कि ये एक पावरफुल फोर्स है इनके पास, ये इलाके का वो थानेदार नहीं है इंडिया, ये उसको शिकस्त दे सकते हैं। तो इसी तरीके से ईरानी कौम ने जो रेजिलियंस दिखाई है इसराइली एयर पावर और अमेरिकन एयर पावर के मुकाबले के अंदर, उसी ने उनकी कौम की इज्जत की बहाली की है। और वो दुनिया के सामने ये चैलेंज आ गया कि ये 9-10 करोड़ की आबादी का मुल्क है, इसके साथ आप क्या करें। इतनी बमबारी के बाद भी वो कायम दायम है, बल्कि अपनी शराइत सामने रख रहे हैं। तो अमेरिका को जितना जल्दी इस तनाज़े से निकल जाए उसकी भलाई है इसी में, क्योंकि उनकी इकोनॉमी ज्यादा देर इन लॉसेस को बर्दाश्त नहीं कर सकेगी। और जितने बॉडी बैग यहाँ से इस जंग से अमेरिका जाने शुरू होंगे, ट्रंप की खुद अपनी बका मुश्किल हो जाएगी। वहाँ मिड टर्म इलेक्शन करीब आने वाले हैं और उनके लिए सियासी मसाइल बहुत ज्यादा बढ़ जाएंगे और मैनेजेबल नहीं रहेंगे। बिल्कुल मलिक साहब, अपने हलकों से भी अमेरिका में अब आवाज़ें उठना शुरू हो गई हैं। बेहद शुक्रिया, आप हमारे साथ मौजूद थे। और यही जिंदा कौमों की निशानी होती है कि सलामती और कौमी वक़ार पर वो जान भी कुर्बान कर देते हैं, और ईरान में हमने ये देखा भी है।